आए आए वक्त, ए गुजरे वक्त, 1 मिनट के लिए वापस आ जा। हमारे एक वालिद साहब के एक दोस्त थे, चाचा अकरम। अब बड़ा मुद्दत हो गई नहीं मुलाकात, क्या पता अब हैं या नहीं है, लेकिन मैं आपको उनकी बात बताता हूँ। 1 मिनट का वजीफा दोस्तों आपने करना है, अल्लाह के फजल और करम से फरिश्ते तुम्हारी मदद को नाजल होंगे। अल्लाह ताला अपने रहमत और बरकत आपको इस अंदाज में दिखाएगा कि आप हैरान रह जाएंगे। बेफिक्र हो जाएं, वीडियो पूरी देख लीजिएगा, आपका फायदा है। नुकसान हुआ तो मैं जवाबदार हूँ, देख लीजिएगा। तो आगाज है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चाचा अकरम मेरे वालिद साहब के दोस्त थे, मैं उन्हें बड़े मेरे से शुगल मेला लगाते। तो फिर एक ज़माना आया, वालिद साहब जो है, हम हमें भाई थे हमारे, हमें मुझे इलादा दुकान डाल दी अपने, जो मेरा भाई है उनका दूसरा बेटा, उनको इलादा। तो चाचा अकरम जहाँ पर मैंने दुकान डाली ना, तो वो वहाँ पर थाना कचहरी था। तो वो गांव वाले देहातों वाले बंदे थे, इस तरह के चक्कर देहातिये लगाते ही रहते हैं कचहरियों में, हैं रोले रप्पे। तो आया करते थे, मेरे पास भी बैठते, बड़ी गप होती। फिर काफ़ी साल वो नहीं आए हैं जी, या कुछ महीने, सॉरी साल नहीं, कुछ महीने नहीं आए। वैसे तो आ जाते थे 5 7 10 दिन बाद, हाँ भाई बेटा इमरान क्या हाल है, मैं ठीक जी, लेकिन नहीं आए। फिर एक दिन आए तो मैंने देखा कि वो लाठी पर है, हालांकि वो पतले से बड़े सेहतमंद से भाग दौड़ करने वाले बंदे। मैंने कहा चाचा जी ये क्या हो गया आपको? कहने लगे यार पता नहीं क्या हुआ है, एकदम ही पकड़ आ गई है। मैंने कहा कोई खुदा ना खासा फालिज वगैरह आ जाए? कहने लगे नहीं, फालिज क्यों जी, बस इसी तरह कमज़ोरी हो गई है। तो फिर मुझे नज़र ना आए, 6 माह गुजर गए। मैंने कहा हो सकता है अल्लाह ने, है जी, बुला लिया हो। देखें जाना तो हर बंदे ने। 6 माह बाद दोबारा मैंने देखा, घोड़े की तरह दौड़ रहे थे। मैंने कहा चाचा ये क्या? कहने लगे बस जिन्ना इश्क नमाजा पढ़ियां ओ कदे नहीं मरदे हैं, शक को भी ते जाके वेख लै उन्होंने कब्रां ते दीवे बलदे। मैंने कहा ये क्या? कहने लगे कि मुझे अल्लाह ने ऐसी दोबारा सेहत, देखें एक बंदा हो 70 72 साल का, है जी 75 साल का, वो एक बार कमज़ोर हो जाए ठीक हो ही नहीं सकता। याद रखिए जिंदा चाहे वो और 25 साल रह जाए, ये बात नहीं है कि बिल्कुल घोड़े की तरह ठीक हो गया, जैसे घोड़ा तंदुरुस्त भागता है जी। तो मैंने फिर जब पूछा तो उन्होंने जड़े हालात मैनू दसे ना, मैं तो भाई सिर पकड़ लिया। मैं क्या यार वाह। तो एक अमल मैं आपको बताता हूँ आज, 1 मिनट का अमल कर लो दोस्तों, इंशाअल्लाह ताला तुम्हारी 7 नस्लें अल्लाह के फजल से सेहतमंद भी रहेंगी। और चाचा अकरम पता है, यानी कि अल्लाह ताला का ज़ाहिर है नाम लेवा बंदा जो होता है, वज़ाइफ करता है या नमाज पढ़ता है या अल्लाह के यानी अहकामात को पूरा करने की कोशिश करता है। ये नहीं है कि बंदा, देखें बंदा एक गलती का पुतला है, ठीक है। लेकिन अब मैंने एक कोई सवाल किया अपने वालिद साहब से, मैंने कहा कि वो कहने लगे कि दुनिया कांटों की झाड़ी है जी, तो कांटों से जो बच के गुजरता है ना, है अल्लाह ताला उसे मगफिरत फरमाते हैं। तो मैंने अपने अब्बू को कहा कि कैसे बचें कांटों से? कांटे, कहने लगे कोशिश तो करना, जो खुद ब खुद लग जाएगा अल्लाह माफ़ करने वाला, यानी गुनाह। मेरी बात समझ गए? तो चाचा अकरम का जो वजीफ़ा है वो मैं आपको बताता हूँ। गुजारिश है वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर अगर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन दबाएं ताकि हमारी हर वीडियो बर वक्त आपको मिले। और किसी किस्म का यानी कोई वीडियो आए तो ये ना वो आप तक ना पहुँचे, कोई हो सकता है वजीफ़ा आप पर कट कर जाए, है तो कम से कम एक ना एक बंदे से शेयर ज़रूर कीजिएगा, है जी, इस वीडियो को। तो मैं आपको एक अमल बताता हूँ। चाचा अकरम ने तो अपनी खुराकें भी बताई कि मैं यानी कि बादाम भी मैंने खाए, अखरोट भी खाए हैं, और अल्लाह से भी मांगता रहा। तो वो वजीफ़ा जो क्या है, मैं जो ये बताने आया हूँ, जिसके लिए मैं वीडियो मैंने बनाई है, कि जो बंदा ये दुआ, ये मैं आपको 2 दुआएं ऐसी बताता हूँ, कभी तुम गरीब नहीं रहोगे। एक है या अरहमर राहिमीन, ये लिख क्यों जा रही है। जो बंदा कमज़ोर है, बीमार है, गरीब है, लाचार है, बेबस है, किसी दुश्मन का शिकार है,
کوئی ایسا دشمن ہے جو اسے بڑا ذلیل کر رہا ہے. اب دیکھیں دشمن صرف انسانی شکل کا ہی نہیں ہوتا, انسان ہی نہیں ہوتا, غربت بھی دشمن ہوتی ہے. کبھی کبھی جنات ایسا کوئی ضد میں آ جاتے ہیں, آپ چل رہے ہیں, ہو سکتا ہے وہ بیٹھا ہوگا کھا رہا ہوگا, آپ کا پاؤں اس کے کھانے پہ آ گیا ہیں, تو جنات جی, تو یعنی کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے, اور غربت بھی دشمن ہوتی ہے. کوئی وجہ ہے, کوئی پریشان ہے, 3 بار سانس روک کر یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین, یہ میں نے پڑھا ہے نا, میں نے سانس نہیں لی. انشاءاللہ دیکھنا, یہ ویڈیو بنا چکوں گا تو میرے لیے انشاءاللہ کوئی نہ کوئی بہتری ضرور ہوگی. 3 بار یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. پھر میں نے دیکھیں سانس روکی ہے, 3 بار سانس روک کر یا ارحم الراحمین پڑھیں اور دعا کریں. یعنی کہ آپ خود چند بار, یہ چند دن یہ عمل جب کریں گے, وہ آپ کو پتہ چلے گا آپ کے معاملات, آپ کے حالات سیدھے ہونے شروع ہو گئے. اور ایک کلمہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ, کوشش کریں. دیکھیں یہ حدیث بھی ہے کہ یہ جنت کا خزانہ ہے, اور جب جنت کا خزانہ اس سے پڑھنے, یہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنے سے ملے, تو دنیا کے چھوٹے موٹے جو معاملات ہیں اور حاجات ہیں وہ کیوں نہ پوری ہوں گی. کوشش کریں کہ لا حول ولا قوت الا باللہ, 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 لا حول ولا قوت. 4 بار میں پڑھ, 5ویں بار میں نہیں پڑھ سکا. یعنی جتنی بار ہو سکے سانس روک کر یہ پڑھیں. ہنسا میں اس لیے ہوں کہ میں آپ میں, میرے بہن بھائی مجھے دیکھ رہے ہو تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے آپ سے بات کرتے ہوئے. تو سانس روک کر یہ عمل کریں انشاءاللہ. یا یہ ویسے لا حول ولا قوت الا باللہ جو ہے 100 بار روز پڑھنے کی عادت بنائیں, سانس روک کے نہیں. کوشش کریں کہ 1 بار پڑھ سکیں, 2 بار, 3 بار. میں نے 4 بار پڑھا ہے, 5ویں بار میرا سانس ٹوٹ گیا تھا. لیکن یا ارحم الراحمین ایک ایسا عمل ہے کہ اس کے لیے فرشتے رب تمہارے لیے نا, ایک بار جب تم پکارتے ہو نا یا ارحم الراحمین, ہر وظیفے پر موکلات ہیں, لیکن اس پر اسپیشل مقرر ہے, اس کلمے پر یا ارحم الراحمین, جو تمہارے مدد کو موکلات آ جاتے ہیں. اور بڑے بڑے واقعات بھی اگر میں سناؤں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. تو یا ارحم الراحمین, اور دوسرا یہ کلمہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ. حدیث میں ہے کہ جو بندہ یہ پڑھتا ہے, تعداد تو نہیں لکھی لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں, 100 بار 24 گھنٹے میں پڑھ لیا کریں. انشاءاللہ جو پڑھتا ہے اس کی یعنی 99 حاجات سے مراد یہ ہے کہ جملہ ہر حاجت تمہاری پوری ہوگی, اور کوئی کمی اللہ کے فضل اور کرم سے نہیں رہے گی. اور آپ حیران رہ جاؤ گے کہ اللہ نے کیسے کیسے آپ کو, یعنی اللہ نے حالات چینج آپ کے کیے ہیں. تو امید کرتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو سے بھرپور فائدہ حاصل کرو گے. کسی نہ کسی ایک بندے کے ساتھ اس کو شیئر بھی کر دیجیے گا. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.